अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 14 यानी 11, 12, 13 ना 12 से शुरू है मेरे ख्याल में। 12, 13 और 14 एक ही टाइप के क्वेश्चन है। तो आप देखें बेटा, इसको हम लोग करते हैं। ये सोल्यूशन हमने लिखा है, इक्वेशन नहीं लिखे। 16 डॉट का मतलब मल्टीप्लाई, 4 को लिखा 2 की पावर 2 और ऊपर या इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं कि 4 की पावर x अलहदा और 4 की पावर 2 अलहदा मैंने 16 डॉट मल्टीप्लाई होता है 2 की पावर x अलहदा 2 की पावर 1 और प्लस 1 इज इक्वल टू 0। तो 16 मल्टीप्लाई 2 की पावर 2 की x और 4 का स्क्वायर 16 मैंने 16 मल्टीप्लाई 2 की पावर x प्लस 1 इज इक्वल टू 0। 16 मल्टीप्लाई 16 तरतीब से 2 की पावर 2x, 16 2 32, 2 की पावर x प्लस 1 इज इक्वल टू 0। 16 मल्टीप्लाई 16 256, 2 की पावर 2x माइनस 32, अगर यहाँ हम लिख दें मल्टीप्लाई का साइन भी लिख दें तो अच्छा रहेगा, प्लस 1 इज इक्वल टू 0। इक्वेशन नंबर 1 यहाँ लिख दें। लेट हम लिखेंगे मेरे बच्चों 2 की पावर x इज इक्वल टू y। इक्वेशन नंबर 2, टेकिंग स्क्वायर ऑन बोथ साइड्स। क्वेश्चन नंबर 12, 13 और 14। अगर आप लोग डायरेक्ट 14 पढ़ोगे तो आपको समझ नहीं आएगा, आप 12 पे जाएं, 12 सीख लेंगे, फिर 13 सीख लेंगे, फिर 14 तो इंशाल्लाह आसान हो जाएगा। 2 की पावर x का भी स्क्वायर और y का भी स्क्वायर, पावर की पावर मल्टीप्लाई 2 की पावर 2x इज इक्वल टू वाई स्क्वायर। अब हम लिखेंगे इक्वेशन 1 बिकम्स, देखो मेरे बच्चों ये इक्वेशन 1 है, तो हम यहाँ लिखेंगे 256 मल्टीप्लाई और 2 की पावर 2x की जगह क्या लिखोगे वाई स्क्वायर माइनस 32 मल्टीप्लाई 2 की पावर x की जगह क्या लिखोगे y और प्लस 1 इज इक्वल टू 0। यदि 256 वाई स्क्वायर माइनस 32 वाई प्लस 1 इज इक्वल टू 0। अब में टर्म ब्रेक है बेटा, 256 वाई स्क्वायर को 1 से मल्टीप्लाई करो 256 वाई स्क्वायर, 256 के पेयर बनाओ 16 मल्टीप्लाई 16 और 256 1 जार 266। अब कौन सा पेयर सेलेक्ट करोगे मेरे बच्चों, ये वाला पेयर सेलेक्ट करो 16y कामा 16y। माइनस 32 है तो दोनों के साथ माइनस लगा दो, 256y स्क्वायर माइनस 16y प्लस 1 इज इक्वल टू 0। अब 16y कॉमन लें तो 16y आ जाएगा माइनस 1, इनमें कोई कॉमन नहीं है 1, तो 16y बाहर माइनस है तो प्लस क्या हो जाएगा माइनस इज इक्वल टू 0। फिर क्या कॉमन है माइनस 1 इंटू 16y माइनस 1 इज इक्वल टू 0। 16y माइनस 1 इज इक्वल टू 0, 16y माइनस 1 इज इक्वल टू 0, 16y इज इक्वल टू 0 प्लस 1, 16y इज इक्वल टू 1, y इज इक्वल टू 1 अपॉन 16। और इसी तरह 16 इज इक्वल टू 16y इज इक्वल टू 0 प्लस 1, 16y इज इक्वल टू 1, y इज इक्वल टू 1 अपॉन 16। तो आपके पास दोनों सेम वैल्यू आ गई। तो हम यहाँ लिखेंगे पुट y इज इक्वल टू 1 ओवर 16 इन इक्वेशन 2, वो था 2 की पावर x 1 ओवर 16। अब 1 वैसे लिखो, 16 को लिख सकते हैं 2 की पावर 4 और 2 की पावर x, 2 की पावर 4 पॉजिटिव है, ऊपर जाके 2 की पावर माइनस 4 आ जाएगा, क्योंकि बेस आपस में क्या है बराबर है तो एक्सपोनेंट्स भी आपस में क्या होंगे बराबर, x इज इक्वल टू माइनस 4।
سو سولوشن سیٹ جو ہوگا -4، یہ آنسر ہے۔ تو یہ ہمارے 3 کویشچن تھے۔ میں جو ایکسرسائز 1.3 پڑھا رہا ہوں تو لینگتھی بھی ہے، بڑے سوال بھی ہیں، بہت پروسیس ہے اس میں، تو بوریت بھی ہوتی ہے، لیکن میرا جذبہ بہت بڑا ہے اور آپ میرے شاگرد ہیں جو پڑھ رہے ہیں، تو کیونکہ ہر طالب علم استاد کا آئینہ ہوتا ہے، جتنی میں ہارڈ ورکنگ کر رہا ہوں اتنا آپ لوگ بھی ہارڈ ورکنگ مجھ سے زیادہ کریں۔ تو کوئی خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ لمبے کویشچن ہیں۔ تو جب آپ لوگ پریکٹس کرو گے، محنت کرو گے، تو انشاءاللہ یہ آپ کے لیے بہت آسان ہو جائیں گے۔ تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ان کویشچن کو 1.1 سے شروع کریں آرام سے، جب بھی فارغ ہوں 1.1 دیکھ لیں، پھر دیکھیں، آپ کو سمجھ آئیں گے، نہیں آیا وہ ہے کمنٹس کریں۔ اور اسی طریقے سے اگر آپ لوگ وہ فزیکل وہ کرنا چاہتے ہیں ٹیوشن، وہ بھی اکیڈمی ہے میری۔ اکیڈمی سے مراد ایک چھوٹا سا سیٹ اپ ہے جس میں 8 سال 10 12 یا 15 اسٹوڈنٹس ایڈمیشن کرتا ہوں، زیادہ میں نہیں کرتا، اور وہ بچے رابطہ کر سکتے ہیں جو پڑھنے والے ہیں کسی بھی سکول میں، یعنی 9th 8th کا میتھس پڑھنا چاہتے ہیں، 9th 10th کا میتھس فزکس پڑھنا چاہتے ہیں، فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کا جو ہے میتھس پڑھنا چاہتے ہیں، تو اس کی کلاسیں یہ آرچر روڈ کی بیک سائڈ پر طاہر خان روڈ ہے، وہاں ایک چھوٹا سا سیٹ اپ ہے میتھس اکیڈمی کے نام سے۔ اگر کوئی رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں، لیکن لمیٹیڈ ہیں، محدود پیمانے پر ہم نے۔ اور نیو فرسٹ ایئر اس پر میری بہت فوکس ہے، انشاءاللہ فرسٹ ایئر کے بھی لیکچر میں عنقریب شروع کروں گا۔ تو نیو فرسٹ ایئر یعنی جن بچوں نے 10th کا ایگزام دیا ہوا ہے وہ جو ہے اپنا میتھس شروع کر سکتے ہیں، تو میتھس کی کلاسز انشاءاللہ ہوں گی، اور ودن لمیٹیڈ بیس پہ ایڈمیشن ہوں گے اور لمیٹیڈ ٹائم پر ہوں گے، یعنی انشاءاللہ میں کوشش کروں گا آپ کے رزلٹ آنے سے پہلے جو ہے آپ کا میتھس ختم ہو جائے گا فرسٹ ایئر کا۔ اللہ حافظ۔